अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तहरीक लब्बैक के दफातर से जदीद असला और बुलेट प्रूफ जैकेट्स बरामद हुई। उज़्मा बुखारी का इल्ज़ाम, जबकि दूसरी जानब तहरीक लब्बैक के कारकुनों ने हाफिज़ साद रिजवी की वीडियो को वायरल कर दिया। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन कराम, पिछले 5 हफ्तों से मुसलसल हुकूमती वज़रा तहरीक लब्बैक के हवाले से बात कर रहे हैं और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान उसके कायदीन का मीडिया ट्रायल किया जा रहा है। यहाँ पर अफसोस की बात यह है कि मीडिया पर भी सिर्फ हुकूमत का मौक़िफ़ पेश किया जा रहा है और तहरीक लब्बैक के लोगों को ये मौका भी नहीं दिया जा रहा कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इन इल्ज़ामात का जवाब दे सके। इसी तरह मीडिया पर इस हवाले से भी बात नहीं हो रही कि मुरीदके में क्या किया गया है और किस तरह तहरीक लब्बैक के कारकुनों का खून बहाया गया है। यानी कि मीडिया पर सिर्फ हुकूमती मौक़िफ़ पेश किया जा रहा है और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का मीडिया ट्रायल पिछले 5 हफ्तों से जारी है। और ख़ास तौर पर इन 5 हफ्तों में उज़्मा बुखारी साहिबा ने बार बार तहरीक लब्बैक के हवाले से बात की और तहरीक लब्बैक के कायदीन और कारकुनों पर इल्ज़ामात भी लगाए। सबसे पहले नाज़रीन कराम, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर यह इल्ज़ाम लगाया गया कि तहरीक लब्बैक के कारकुनों के पास असला मौजूद था। तो जैसे ही ये इल्ज़ाम लगाया गया तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने इसका जवाब देते हुए हुकूमत से ये मुतालबा किया कि आप एक वीडियो दिखा दें जहां पर तहरीक लब्बैक के लोग असले का इस्तेमाल कर रहे थे या उनके पास असला मौजूद था। तो नाज़रीन कराम, 5 हफ्ते गुजर गए हैं, हुकूमत इस हवाले से कोई सबूत पेश नहीं कर सकी और सिर्फ ज़बानी कलामी इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। फिर नाज़रीन कराम, लाहौर में ही तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एक कारकुन हशमतुल्लाह शाह साहब शहीद हो गए थे। तो उनके हवाले से बात करते हुए वकील एहसान आरफ साहब ने यह दावा किया कि हशमतुल्लाह शाह साहब की 2 बहनों और 2 भाइयों को भी मुबैना तौर पर गिरफ्तार कर लिया गया था और उन पर यह दबाव डाला जा रहा था कि आप ये बयान दें कि आपके भाई को हाफिज़ साद रिजवी और उनके भाई ने कत्ल किया है। जब उनकी जानब से यह बात नहीं मानी गई तो फिर मुबैना तौर पर उन पर तशद्दुद किया गया, जिसकी वजह से एहसान आरफ साहब ये बता रहे थे कि इन दोनों बहनों में से एक बहन हामला थी और उनका हमल भी साकत हो गया। यानी कि नाज़रीन कराम, पहले उनके भाई को कत्ल किया गया और फिर उनके घर वालों पर यह दबाव डाला जा रहा था कि आप बयान दें कि आपके भाई को हाफिज़ साद रिजवी और उनके भाई ने कत्ल किया है। तो नाज़रीन कराम, आप यहाँ से खुद फैसला कर लें कि किस तरह तहरीक लब्बैक के खिलाफ एक पूरा बयानिया बनाया जा रहा है और किस तरह हाफिज़ साद रिजवी और उनके भाई को फंसाने की कोशिश की जा रही है। तो इसी हवाले से चंद दिन पहले उज़्मा बुखारी साहिबा ने एक बार फिर मीडिया से बात की है और वहाँ पर बात करते हुए उज़्मा बुखारी साहिबा ये फरमा रही थी कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दफातर से जदीद असला और इसके साथ साथ बुलेट प्रूफ जैकेट्स भी बरामद हुई हैं। तो उज़्मा बुखारी साहिबा, पहला सवाल तो ये है कि आखिर क्या वजह है कि पहले 2 से 3 हफ्ते इस हवाले से कोई बात नहीं की गई और बाद में ये बयानिया बनाया गया। और दूसरी बात यह है कि जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दफातर से ये असला बरामद किया गया था तो उसी वक्त वीडियोस क्यों नहीं बनाई गई और उनको मीडिया पर क्यों शेयर नहीं किया गया। और आखिरी बात यह है कि अगर तहरीक लब्बैक के पास जदीद असला मौजूद था तो क्या वजह है कि वो सारा असला अपने दफातर में रख कर खुद लॉन्ग मार्च करने के लिए चले गए थे। उज़्मा बुखारी साहिबा, अगर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनों के पास जदीद तरीन असला होता तो तहरीक लब्बैक के लोग मुरीदके में अजाने ना दे रहे होते। इसी तरह हाफिज़ साद रिजवी की वीडियोस मौजूद हैं जहां पर हाफिज़ साद रिजवी अल्लाह और रसूल के वास्ते दे रहे थे कि हम नहते हैं, हमारे ऊपर गोली ना चलाओ और हम मुज़ाकरात करने को तैयार हैं। तो लिहाजा उज़्मा बुखारी साहिबा, जिनके पास असला होता है, वो वास्ते नहीं देते कि हम मुज़ाकरात करने को तैयार हैं, हमारे कारकुनों का खून ना बहो। और दूसरी बात यह है
کہ عظمیٰ بخاری صاحبہ ثانیہ مرتضی کی بے شمار ویڈیوز اور فوٹیج موجود ہیں جہاں پر دیکھا جا سکتا ہے کہ کون گولیاں چلا رہا تھا اور کون پاکستانی عوام کو شہید کر رہا تھا۔ تو ذرا ہمت کر کے پنجاب حکومت ثانیہ مرتضی کی ساری فوٹیج کو میڈیا پر چلا دے تاکہ پوری پاکستانی قوم یہ دیکھ لے کہ اسلحہ کس کے پاس تھا اور گولیاں کون چلا رہا تھا، تاکہ سب کو پتہ چل جائے کہ آخرکار غلطی کس کی ہے اور ظلم کس نے کیا ہے۔ اسی حوالے سے جب سے تحریک لبیک پاکستان پر یہ الزام لگایا گیا ہے تو اس کے بعد تحریک لبیک کے کارکن سوشل میڈیا پر حافظ سعد رضوی کی اس ویڈیو کو بار بار شیئر کر رہے ہیں جہاں پر حافظ سعد رضوی یہ کہہ رہے تھے کہ ہم مذاکرات کرنے کو تیار ہیں تو لہٰذا آپریشن نہ کرو اور گولی نہ چلو۔ اسی طرح حافظ سعد رضوی کی اس ویڈیو کو بھی شیئر کیا جا رہا ہے جہاں پر حافظ سعد رضوی پولیس اور فورسز کو اللہ اور رسول کے واسطے دے رہے تھے کہ ہم نہتے ہیں، پاکستانی ہیں اور محب وطن ہیں، ہمارے اوپر گولیاں نہ چلو۔ تو عظمیٰ بخاری صاحبہ جن کے پاس اسلحہ ہوتا ہے وہ واسطے نہیں دیتے کہ ہمارا خون نہ بہو، تو لہٰذا اگر لبیک والوں کے پاس اسلحہ تھا تو کیا وجہ ہے کہ حکومت 5 ہفتوں سے ایک ویڈیو بھی نہیں دکھا سکی جہاں پر لبیک کے لوگ اسلحے کا استعمال کر رہے تھے۔ اس حوالے سے آخری بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے بھی قانون کو ہاتھ میں لیا ہے حکومت ان کے خلاف ایکشن لے، کسی نے بھی منع نہیں کیا، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ چند افراد کی وجہ سے پوری جماعت پر ہی پابندی لگا دیں۔ تحریک لبیک پاکستان نے حالیہ انتخابات میں 30 لاکھ ووٹ حاصل کیے تھے، تو کیا جن 30 لاکھ لوگوں نے تحریک لبیک پاکستان کو ووٹ دیا تھا وہ سارے ہی مجرم بن گئے ہیں؟ تو لہٰذا جن لوگوں نے بھی قانون کو ہاتھ میں لیا ہے ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، اور جنہوں نے پاکستانیوں کا خون بہایا ہے اور ان کو شہید کیا ہے ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ اسی حوالے سے ناظرین کرام، اہم بات یہ ہے کہ پچھلے 2 سے 3 دنوں میں ایسے اکاؤنٹس جن کا جھکاؤ حکومت اور نون لیگ کی طرف ہے، بار بار وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ حافظ سعد رضوی اور ان کے بھائی کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور بہت جلد ان کی گرفتاری بھی ڈالی جا سکتی ہے۔ اسی حوالے سے ابھی تک تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی کا کوئی موقف سامنے نہیں آیا، جبکہ دوسری جانب ابھی تک پنجاب حکومت اور پنجاب پولیس کا بھی یہی موقف ہے کہ حافظ سعد رضوی اور ان کے بھائی کو گرفتار نہیں کیا جا سکا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات سامنے آتی ہیں، جبکہ دوسری جانب پچھلے 2 دنوں سے تحریک لبیک کے کارکنوں نے سوشل میڈیا پر دھوم مچائی ہوئی ہے اور تحریک لبیک کے کارکن سوشل میڈیا پر علامہ خادم حسین رضوی علیہ رحمہ کا عرس منا رہے ہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ تحریک لبیک کے کارکنوں کی جانب سے کل سے جو ٹرینڈ شروع کیا گیا تھا، اب تک وہاں پر 1,60,000 سے زائد ٹویٹس ہو چکی ہیں، اور تحریک لبیک کے لوگوں نے حکومت کو یہ پیغام دیا ہے کہ پہلے تو علامہ خادم حسین رضوی علیہ رحمہ کا عرس صرف یتیم خانہ چوک میں منایا جاتا تھا، اب پورے پاکستان اور ہر گھر میں علامہ خادم حسین رضوی علیہ رحمہ کا عرس منایا جا رہا ہے۔ ایک بار پھر تحریک لبیک کے لوگوں نے یہ ٹرینڈ چلا کر یہ ثابت کیا ہے کہ مشکلات اور پابندیوں کے باوجود تحریک لبیک پاکستان سوشل میڈیا پر ایک بڑی طاقت ہے۔ اگر ناظرین کرام آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔